सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इंतहाई मुख्तसर वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा इज्तिमा उस शख्सियत को खिराज अकीदत पेश करने के लिए और सलाम अकीदत पेश करने के लिए जो मैं समझता हूँ कि हमारे इस मिल्लत का चेहरा थे सैयद वज़ारत हुसैन नकवी। सैयद मोहम्मद दिल्ली से लेके फिर कायद महबूब अल्लामा सैयद साजिद अली नकवी किबला तक क़यादत के साथ इस तरह ज़िंदगी गुजारी कि जुदाई का तसव्वुर भी नहीं हो सकता। इस हमाहंगी के साथ, इस कुर्बानी के साथ जाहिर है मेरा इतना कुर्ब उनके साथ नहीं था। मैंने तो अपने इस दौर में उन्हें या कुछ अरसे में देखा, लेकिन जो उनका किरदार कौमी और मजहबी सतह पर मौजूद है, मैं उसका तालिब इल्म रहा और पढ़ा और जानता हूँ। ज़ाती ज़िंदगी यकीनन जहाँ के लोग जानते होंगे, उनके घर वाले, उनके दोस्त अहबाब, यकीनन उनके घर वाले उनके वाजिबात की तरफ मुतवज्जे होंगे, नमाज़ों की तरफ मुतवज्जे होंगे, रोज़ों की तरफ मुतवज्जे होंगे, हज की तरफ मुतवज्जे होंगे। लेकिन मैं कौमी ज़िंदगी उनकी समझता हूँ, इतनी कीमती ज़िंदगी थी कि जिस तरह सिकंदर मिर्ज़ा के हवाले से ये बात कही गई कि आप एक कब्रिस्तान में पहुँचे तो देखा कि हर कब्र पे 2 साल, 4 साल, 6 महीने, 7 महीने, 8 महीने लिखे हैं। उन्होंने कहा क्या किसी बच्चों का कब्रिस्तान है? पूछा, कहा नहीं, ये बच्चों का कब्रिस्तान नहीं है, इसमें बूढ़े भी हैं, इसमें जवान भी हैं, इसमें मर्द, ये सब हैं। कहा तो फिर इतनी छोटी उम्रें? कहा हमारे यहाँ रवाज आधी उम्र लिखने का नहीं है, हम वो उम्र लिखते हैं कि मरने वाले ने कौम और मजहब के लिए कितना वक्त दिया। और मैं सलाम पेश करता हूँ सैयद वज़ारत हुसैन नकवी, खुदा खली के रहमत करे, करवट करवट जन्नत दे, उनके दर्जात बुलंद हो कि उनकी जिंदगी मुख्तसर है और उनका काम बड़ा है। आज अगर उस रवज से लिखा जाए तो मैं समझता हूं कि फिर हमारे पास कोई रकम ऐसी नहीं है, फिगर ऐसी नहीं है कि हम वो फिगर लिखें कि उन्होंने कितनी जिंदगी पाई। जब तक इस जमीन पर अली वलीउल्लाह की सदाएं बुलंद होती रहेंगी, वज़ारत नकवी तेरा नाम जिंदा रहेगा। जो भी क़यादत आई, जैसे भी हालात आए, जैसे भी हालात उठे, जैसे भी हालात बनाए गए, सैयद वज़ारत हुसैन नकवी एक ढाल और एक सिपर बन के क़यादत के आगे खड़े रहे। बख्तर का ये सबूत, ये नूरानी चेहरा जो इंशाअल्लाह कभी भी छुपेगा नहीं, ये कौम जिंदा रखने वाली है, याद करने वाली है और कभी भी भुलाएगी नहीं आपके किरदार को। कानूनी मामलात हो, सियासी मामलात हो, मजहबी मामलात हो, कौमी मामलात हो, आपका किरदार निखर कर सामने, दाखिली तौर पर भी आप देखें, यह आपकी जिंदगी का सबूत है। कसरे ज़ैनब ये कोई मामूली बात नहीं है, कोई छोटी बात नहीं है। यहाँ मैं उस दिन जनाजे में मौजूद था, मैं कह सकता हूँ कि उस जनाजे को देख के जिसमें तमाम तबकात इस्लामी मौजूद थे, क्या ये आपके किरदार का बैयन सबूत नहीं था? क्या ये आपकी वहदत, क्या ये आपके इत्तेहाद, क्या ये आपकी प्यार, क्या ये आपकी मोहब्बत, क्या ये नुमाया नहीं थे? तमाम मसाले का आना ये बताता था कि आपकी जिंदगी इन तमाम मज़ाहिब और मसाले के लोगों के साथ कैसी गुजरी। और मैं सलाम पेश करता हूँ बकर के इन मज़ाहिब और मसाले के इन तमाम मेंबरान और तमाम बुजुर्गान और बरादरान को भी कि जिन्होंने उस जनाजे में शरीकत करके एक वहदत, प्यार और मोहब्बत और जदानत को सामने और उसको फरोग दिया, सामने लेके आए। और मैं यहाँ ये भी
آپ کے ذریعے لمبی چوڑی بات نہیں ہے، قائد محبوب بیٹھے یہ بھی عہد کروں گا خصوصاً اس مرحوم کی روح کے ساتھ کہ سید وزارت حسین نقوی جس طرح مرتے دم تک قیادت کے ساتھ وابستہ رہے، یہ پوری قوم قیادت کے ساتھ وابستہ رہے گی۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شخصیت نے جس قیادت کے ساتھ زندگی گزاری، آج اگر آپ سرخ روح ہیں، آج اگر آپ اس پورے پاکستان میں سفید اور نورانی چہرے کے ساتھ سر اٹھا کے اگر کھڑے ہیں، دہشت گردی اور فرقہ واریت کا کوئی دھبا آپ کے دامن پر نہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ آپ کی محبوب قیادت۔ کیا کچھ نہیں ہو سکتا تھا یہاں؟ کیا کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا یہاں؟ کیا اس قوم کے جذبات نہیں ہیں؟ کیا اس قوم کے ہاتھ نہیں ہیں؟ سب کچھ تھا، لیکن محبوب قائد کی قیادت اور ان کی بردباری اور ان کا وہ صبر اور ان کا وہ تحمل اور قوم کی اس انداز سے قیادت کرنا، 100 جنازے اٹھا کر بھی صبر کا دامن نہ چھوڑنا۔ کون سا صوبہ ہے جہاں سے ہم نے لاشیں نہیں اٹھائے؟ کون سا ڈویژن، کون سا ضلع، کون سا شہر ہے جہاں سے ہم نے جنازے نہیں اٹھائے؟ کہاں سے تشیع کو قتل نہیں کیا گیا؟ آپ کے سامنے بھکر موجود، آپ کے پاس ڈیرہ اسماعیل خان موجود، کوئٹہ موجود، کراچی موجود، لاہور موجود، مظفر گڑھ موجود، ملتان، کون سا شہر ہے، جنگ موجود، لیکن دنیا کیوں نہیں دیکھتی کہ اس قوم نے صبر کے دامن سے ہاتھ نہیں چھڑایا؟ آج ایک نورانی چہرے کو آپ لے کر اگر بڑھ رہے ہیں تو یہ سارا نتیجہ اس محبوب قیادت کا ہے۔ آج اگر سر اٹھا کے آپ چل رہے ہیں، کوئی دہشت گردی اور کوئی فرقہ واریت، آج اگر ہماری مسجد، کوئی پاکستان میں مسجد، آج اگر ہمارا کوئی امام بارگاہ، آج اگر ہمارا کوئی مدرسہ اس عنوان سے دنیا کے سامنے نہیں ہے اور دہشت گردی کا سیاہ دھبا اور فرقہ واریت کا بناوٹی یہ داغ اگر آپ کے چہرے پر نہیں ہے تو اس بردبار قیادت کا نتیجہ ہے۔ وہ معلوم کرے، ہماری دعا ہے اللہ ہماری زندگیاں بھی انہیں لگائے، اور یقیناً آج ہم شرمندہ نہیں ہیں، یقیناً آج ہم خوش ہیں۔ آج دنیا دیکھے، اور آپ نے آج، میں سمجھتا ہوں، زیادہ بات بالکل مختصر کر رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ بھکر کا جو کردار ہے، آپ نے اس کردار کو ثابت کرتے ہوئے یہ آواز جو میں آپ کے ذریعے اٹھانا چاہتا ہوں، یہ آپ نے پورے پاکستان کے قریے قریب اور گلی گلی اور کوچہ کوچہ تک آپ کے ذریعے پہنچنا چاہیے تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ یہ قوم اپنی قیادت کے ساتھ ہے، اور یہ قوم اپنی قیادت سے جدا